अलग अलग हरफों को क्या बोलते हैं? अलग अलग हरफों को क्या बोलते हैं? तख्ती नंबर में ये, तख्ती नंबर 1 में है ये। अलग अलग हरफों को क्या बोलते हैं? मुफ्रदात। हाँ, मुफ्रदात बोलते हैं, मुफ्रदात। सिंगल सिंगल लेटर्स। दो दो तीन तीन लेटर मिल को है तो दो दो तीन तीन लेटर मिल को है तो उसे क्या बोलते हैं? मुरक्कबात बोलते। तख्ती नंबर 2 में है ये, मुरक्कबात बोल को, तख्ती नंबर 2 में। हाँ। उसके बाद जबर जेर पेश। जबर जेर पेश को मिला को क्या बोलते हैं? हरकत। हरकत बोलते। जबर जेर पेश को मिला के क्या बोलते हैं? हरकत बोलते। जबर जेर पेश को कैसा पढ़ना? जल्दी पढ़ना, थोड़ा भी नहीं खींचना। तख्ती नंबर 3 में है ये। कौन से तख्ती में है? तख्ती नंबर 3 में। जबर जेर पेश को कैसा पढ़ना? जल्दी जल्दी पढ़ना, थोड़ा भी। हाँ, फिर बोलो, जबर जेर पेश को कैसा पढ़ना? हाँ, जल्दी पढ़ना, थोड़ा भी नहीं खींचना। अलिफ। अलिफ हमेशा कैसा रहता? खाली रहता, खाली। ऊपर नीचे कुछ भी नहीं रहता, अलिफ के ऊपर नीचे कुछ भी नहीं रहता। अगर अलिफ के ऊपर नीचे कुछ भी आ गया तो उसको क्या बोलते हैं? हमजा। हाँ, अलिफ हमेशा खाली होता है। जो अलिफ खाली ना हो वो हमजा है। ओके। ये आपको 3 पॉइंट्स याद रखना। जबर जेर पेश को हरकत बोलते। जबर जेर पेश को जल्दी पढ़ना, थोड़ा भी नहीं खींचना। अलिफ का कायदा। ये तख्ती नंबर 3 है। तख्ती नंबर 4 में का देखो अब। हुर्फे मद्दा कितने हैं? 3 है। हुर्फे मद्दा कितने हैं? क्या क्या? अलिफ वाव या। क्या क्या? अलिफ वाव या। हाँ। अलिफ वाव या हुर्फे मद्दा। देखो, तख्ती नंबर 3 का नाम क्या? हरकत। तख्ती नंबर 4 का नाम क्या? हुर्फे मद्दा। तख्ती नंबर 3 में 4 में फर्क क्या है? तख्ती नंबर 3 में जो भी है उसे जल्दी पढ़ना, खींचना नहीं। तख्ती नंबर 4 में जो भी है उसे खींच के पढ़ना। तख्ती नंबर 3 में क्या क्या है? जबर जेर पेश है। ये, हाँ, ये तीनों को भी जल्दी पढ़ना। तख्ती नंबर 4 में क्या क्या है? अलिफे मद्दा, याए मद्दा, वावे मद्दा, खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश। 6 आइटम्स है। गिनो एक बार। अलिफे मद्दा, उंगलियां खोल के गिनो। अलिफे मद्दा, याए मद्दा, वावे मद्दा, खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश। ये 6 चीजा। ये 6 चीजों को भी कैसा पढ़ना? खींच के पढ़ना। थोड़ा खींच के पढ़ना। नहीं। तख्ती नंबर 4 का कॉन्सेप्ट क्या? तख्ती नंबर 4 का मेन पॉइंट क्या? खींच के पढ़ना। तख्ती नंबर 3 का मेन पॉइंट क्या? जल्दी पढ़ना। अब मैं पूछ, तुम बोलो। जबर को जल्दी पढ़ना, खींच के पढ़ना? खड़ा जबर को जल्दी पढ़ना, खींच के पढ़ना? जेर को जल्दी पढ़ना, खींच के पढ़ना? जल्दी पढ़ना। खड़ी जेर को जल्दी पढ़ना, खींच के पढ़ना? खींच के पढ़ना। हाँ, उल्टा पेश। उल्टा पेश को कैसा पढ़ना? खींच के पढ़ना। नॉर्मल पेश को? नॉर्मल नॉर्मल मामूल पेश, पेश को जल्दी पढ़ना, थोड़ा भी नहीं खींचना। अच्छा। अब हुर्फे मद्दा में अलिफे मद्दा, याए मद्दा, वावे मद्दा है। अलिफे मद्दा को कैसा पढ़ना? खींच के पढ़ना। याए मद्दा को कैसा पढ़ना? खींच के पढ़ना। वावे मद्दा को कैसा पढ़ना? अलिफे मद्दा किसे बोलते हैं? वो होना माइन अब। अलिफे मद्दा किसको बोलते हैं? अलिफ से पहले क्या रहना? जबर रहना। अलिफ से पहले क्या रहना? जबर रहना, जबर। अलिफ से पहले जबर है तो उसका नाम अलिफ मद्दा हो जाता। बोलो फिर। अलिफ से पहले क्या रहना अलिफ मद्दा के वास्ते?
जबर रहना। और याए मद्दा के वास्ते क्या रहना, या के ऊपर जजम रहना, उससे पहले जेर रहना। या के ऊपर क्या रहना, जजम रहना, और उससे पहले बोलो जोर से, जेर रहना, जेर। हाँ, फिर बोलो याए मद्दा। याए मद्दा के वास्ते या के ऊपर क्या रहना, जजम रहना, और उससे पहले क्या रहना, जेर रहना। तो ये याए मद्दा हो जाता। याए मद्दा को कैसा पढ़ना, थोड़ा खींच के पढ़ना, थोड़ा खींच के। हाँ, उसके बाद वावे मद्दा। वावे मद्दा बोले तो कैसा रहना, वाव के ऊपर जजम रहना, और उससे पहले क्या रहना, पेश रहना। पेश, वाव के ऊपर जजम रहना, और उससे पहले क्या रहना, पेश रहना। वावे मद्दा होता। तो वावे मद्दा को कैसा पढ़ना, थोड़ा खींच के पढ़ना। हाँ, पढ़ो वावे मद्दा को कैसा, हमजा वाव पेश ऊ। हाँ, हमजा जबर क्या होता, हमजा जबर आ, खींचना नहीं, जर्रा भी खींचना नहीं। हमजा जबर आ। हाँ, हमजा खड़ा जबर आ। हाँ, वेरी गुड। हमजा जेर ए, खींचना नहीं, जेर जेर, हमजा जेर ए। हमजा खड़ी जेर ई। हमजा पेश ओ। हमजा उल्टा पेश ऊ। हाँ, वेरी गुड। हमजा अलिफ जबर आ, खींचना। हमजा या जेर ई, खींचना, या मद्दा। हमजा वाव पेश ऊ, खींचना। हमजा वाव पेश। हाँ, अब देखो इसमें पूरे टोटल 9 आइटम्स है, 9 आइटम्स गिनो। जबर, उंगलियां खोल के गिनो। जेर, पेश, 3 हो गए। उसके बाद अलिफे मद्दा, याए मद्दा, वावे मद्दा, खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, पूरे 9 हो गए। 9 में से कितने खींचना, कितने नहीं खींचना, 3 को नहीं खींचना, 6 को खींचना। 3 को नहीं खींचना, 6 को खींचना। वावे लीन, वाव के ऊपर जजम होके उससे पहले जबर है तो वावे लीन। वावे लीन को कैसा पढ़ना, नरम आवाज से जल्दी पढ़ना। उसके बाद या के ऊपर जजम होके उससे पहले जबर है तो क्या होता, या ये लीन। या ये लीन को कैसा पढ़ना, नरम आवाज से जल्दी पढ़ना, वो भी नरम आवाज से जल्दी पढ़ना। या ये लीन वावे लीन दोनों को नरम आवाज से जल्दी पढ़ना। अब अच्छा समझ के सुन के बोलो, देखो या के ऊपर जजम उससे पहले जेर है तो या ये मद्दा होता, या ये मद्दा। या ये मद्दा को कैसा पढ़ना, थोड़ा खींच के पढ़ना। या ये मद्दा में या ये लीन में क्या फर्क है, या ये मद्दा को खींच के पढ़ते, या ये लीन को नरम आवाज से जल्दी पढ़ते। या ये मद्दा को खींच के पढ़ते, या ये लीन को नरम आवाज से जल्दी पढ़ते। वावे मद्दा वावे लीन में क्या फर्क है, वावे लीन को नरम आवाज से जल्दी पढ़ना, वावे मद्दा को खींच के पढ़ना जी। तो ये फर्क मालूम रहना। और खड़ा जबर, खड़ी जेर, उल्टा पेश, इन तीनों को कैसा पढ़ना, खींच के पढ़ना। जबर जेर पेश को कैसा पढ़ना, जल्दी पढ़ना। दो जबर दो जेर दो पेश को क्या बोलते हैं,
तनवीन, तनवीन बोलते। दो जबर दो जेर दो पेश को क्या बोलते हैं? तनवीन बोलते। तनवीन, तनवीन बोले तो क्या? दो जबर दो जेर दो पेश। तनवीन बोले तो क्या का? तो दो जबर दो जेर दो पेश। दो जबर दो जेर दो पेश को क्या बोलते हैं? बोले तो तनवीन। सेम। तनवीन बोले तो दो जबर दो जेर दो पेश, दो जबर दो जेर दो पेश को क्या बोलते हैं? बोले तो तनवीन। खत्म। तो तनवीन बोले तो क्या? दो पेश। हाँ, नूने साकिन बोले तो क्या? नूने साकिन बोले तो नूने साकिन बोले तो क्या? नून के ऊपर जजम रहना उससे पहले नहीं, नून के ऊपर जजम है तो नूने साकिन हो जाता। नून के ऊपर जजम है तो बस नूने साकिन हो गया। तो नूने साकिन किसको बोलते बोलो? नून के ऊपर जजम रहना। तनवीन और नूने साकिन, तनवीन अलग नूने साकिन अलग, लेकिन दोनों की आवाज क्या रहती है? एक होती है। एक होती है। तनवीन और नूने साकिन की आवाज क्या होती है? तनवीन और नूने साकिन की आवाज क्या होती है? एक होती है। ये बात याद रख लेना। हाँ, ओके। उसके बाद तख्ती नंबर 9 का नाम क्या बोलो? इजहार। इजहार। अच्छा, तनवीन और नूने साकिन ये दो चीजें हो गई नहीं। तनवीन और नूने साकिन के कितने कायदे हैं? 4 कायदे हैं। तनवीन और नूने साकिन के 4 कायदे क्या क्या? इजहार, इकफा, इकलाब, इदगाम। बोलो। इजहार, इकफा, इकलाब, इदगाम। तख्ती नंबर 9 आको इजहार। इजहार में क्या बोल रहे हैं? तनवीन और नून साकिन का कायदा नंबर 1 को, उसमें क्या बोल रहे हैं? हुरूफे हल्की कितने हैं? हुरूफे हल्की कितने हैं? 6 है। हुरूफे हल्की कितने हैं? क्या क्या? हमजा हा, आइन हा, हमजा हा, आइन हा, गैन ख्वा, गैन ख्वा। हाँ, ये आको हुरूफे हल्की 6 लेटर्स। ये हुरूफे हल्की का तो क्या कहते? हलक से आते वो हरफा, इसलिए हुरूफे हल्की बोलते। अब एक, अब तनवीन के बाद नहीं तो नूने साकिन के बाद, तनवीन के बाद नहीं तो नूने साकिन के बाद हुरूफे हल्की में से कौन सा भी लेटर आंदे, हमजा आंदे, आइन आंदे, हा आंदे, गैन आंदे, ख्वा आंदे, क्या करना? तनवीन और नूने साकिन की आवाज को क्या करना? जाहिर करके पढ़ना। जाहिर करके पढ़ना। जाहिर का तो नाक में नहीं छुपाना, क्लियर पढ़ना। तन ऐसा बल्कि नाक में नहीं छुपाना, क्लियर जाहिर करके पढ़ना। फिर बोलो। तनवीन नहीं तो नूने साकिन के बाद कौन सा भी लेटर हुर्फे हल्की में से आया तो क्या करना? नून की और तनवीन की आवाज को जाहिर करके पढ़ना। ठीक है। अब अगर तनवीन या नूने साकिन के बाद हुरूफे इकफा, हुरूफे इकफा कितने हैं? 15 है। हुरूफे इकफा 15 है। 15 में से कौन सा भी लेटर आया तो वहां पे नूने साकिन और तनवीन की आवाज को क्या करना? नाक में छुपा के पढ़ना। नाक में छुपा के पढ़ना। नाक में छुपा के पढ़ना। हाँ। तख्ती नंबर 11 से कायदों के जो नूरानी कायदा है उसमें से कुछ सवाल कर दो। तख्ती नंबर 11 का नाम क्या है? तख्ती नंबर 11 का नाम 11, तख्ती नंबर 11 का नाम कलकला। कलकला के बारे में बोल रहे। कलकला का तो, कलकला का तो टक्कर खा के अलग होना। टक्कर खा के अलग होना, मखरज का टक्कर खा के अलग होने को कलकला बोलते। कलकला, हुरूफे कलकला कितने हैं? 5 है। 5, हाँ 5 है। कौफ तो बा जीम दाल। कौफ तो बा जीम दाल, कलकला। हुरूफे कलकला 5 है। कलकला कब होता? जब ये 5 लेटर्स में से किसी पर भी जजम हो तो। हाँ, जजम हो तो कलकला कब होता? ये 5 लेटर्स के ऊपर जजम हो तो कलकला होता।
یہ 5 لیٹرز کے علاوہ کسی بھی حرف میں قلقلہ نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، قلقلہ نہیں ہوتا. تو یہاں تک تختی نمبر 11 کمپلیٹ ہوتا. پھر ایک بار بولیے حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ 5 ہے. کیا کیا؟ قاف، طا، با، جیم، دال. قلقلہ بولے تو کیا؟ قلقلہ بولے تو ٹکر کھا کے الگ ہونا، ٹکر کھا کے الگ ہونا. قلقلہ بولے تو ٹچ ہو کے الگ ہونا، ٹکر کھا کے الگ ہونا. قلقلہ کب ہوتا؟ جب ان 5 حروف پر قلقلہ ہوتا. تو قلقلہ کے لیے 2 چیزاں ضروری ہے. قلقلہ کے لیے ایک 5 لیٹرز میں سے ایک لیٹر ہونا، نمبر 2 اس کے اوپر جزم رہنا. ہاں، یہ 2 چیزاں رہے تو قلقلہ ہوتا، نہیں تو قلقلہ نہیں ہوتا. جی. اس کے بعد 12 کا نام ہے مشق سکون جزم. بولے تو اس میں جزم کس کو بولتے ہیں اور جزم رہے تو کیا کرنا. اس کے بعد تو جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کیا بولتے ہیں؟ ساکن. ساکن. جزم کا دوسرا نام سکون. جزم کو جزم بھی بولتے، سکون بھی بولتے. جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کیا بولتے؟ ساکن. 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 ہاں، جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کس سے ملانا؟ پیچھے والے لیٹر سے ملانا. جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کس سے ملانا؟ پیچھے، اس کے پیچھے، اس کے پیچھے جو لیٹر رہتا اس سے ملانا. جزم جس لیٹر کے اوپر بھی جزم رہتا اس کو پیچھے والے سے ملا کے پڑھنا. جی. اسپیشل سے ایک قاعدہ ہے، حمزہ کے اوپر جزم ہے تو، حمزہ کے اوپر جزم ہے تو اسے کیا بولتے؟ حمزہ ساکنہ. کون سے لیٹر کے اوپر جزم ہے تو اسے ساکنہ بولتے. با کے اوپر جزم ہے تو با ساکنہ، تا کے اوپر جزم ہے تو تا ساکنہ، حمزہ کے اوپر جزم ہے تو حمزہ ساکنہ. حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں کیا ہوتا ہے؟ جھٹکا ہوتا ہے. جھٹکا ہوتا ہے. حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں کیا ہوتا ہے؟ جھٹکا ہوتا ہے. جھٹکا دے کے پڑھنا حمزہ ساکنہ. یہ تختی نمبر 12. تو جزم کا دوسرا نام کیا ہے؟ سکون. جزم کا دوسرا نام سکون. جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کیا بولتے ہیں؟ ساکن. ساکن. اور جس لیٹر کے اوپر جزم رہتا وہ لیٹر کو کیا کرنا؟ پیچھے والے سے ملا کے پڑھنا. پیچھے والے سے ملانا. اور اگر حمزہ کے اوپر جزم ہے تو وہ کیا ہوتا؟ حمزہ ساکنہ. ہاں، اور حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے. ہاں، یہ تختی نمبر 12. تختی نمبر 13 میں، تختی نمبر 13 کا نام کیا؟ تشدید. تشدید. تشدید کا تو سمبل کا تو کیا؟ تشدید کا سمبل کیسا رہتا؟ ڈبلیو کے سکا رہتا، نہیں تو چھوٹا سین بولتے، ڈبلیو کے سرا سمجھنا. تو تشدید، جس لیٹر کے اوپر تشدید رہتا وہ لیٹر کو کتنے بار پڑھنا؟ 2 بار پڑھنا. 2 بار. ایک بار پیچھے والے سے ملانا، ایک بار خود سے پڑھنا. اور جس لیٹر کے اوپر تشدید رہتا اس لیٹر کو پڑھنے میں سختی کرنا. جس لیٹر کے اوپر تشدید رہتا وہ لیٹر کو پڑھنے میں کیا کرنا؟ سختی کرنا. جس لیٹر کے اوپر تشدید رہتا وہ لیٹر کو پڑھنے میں سختی ہوتی ہے. اسپیشل سے نون کے اوپر میم کے اوپر تشدید ہے تو کیا ہوتا؟ کیا کرنا؟ اسپیشل سے نون اور میم کے اوپر تشدید ہے تو کیا کرنا؟ گننا کرنا. گننا کرنا. گننا بولے تو ناک میں آواز روکنا. گننا بولے تو ناک میں آواز روکنا، اس کو گننا بولتے. اسپیشل سے یہ نون اور ایک تو ہر لیٹر کے اوپر تشدید ہے تو اس کو 2 بار پڑھتے اور سختی سے پڑھتے، لیکن نون اور میم کے اوپر تشدید ہے تو اسپیشل سے گننا کرتے. ہاں، تو یہ تشدید کا قاعدہ ہو گیا. تختی نمبر 14 میں رائے ساکنہ اور رائے مشددہ ہے. را کے بارے میں ہے تختی نمبر 14. را کے بارے میں. را، را کو کبھی موٹا پڑھنا کبھی باریک پڑھنا. موٹا کب پڑھنا باریک کب پڑھنا وہ بولنا. را کے اوپر زبر ہے تو را کو کیسا پڑھنا؟ موٹا پڑھنا. موٹا پڑھنا. را کے نیچے زیر ہے تو را کیسا پڑھنا؟ باریک پڑھنا. را کے اوپر پیش ہے تو را کو کیسا پڑھنا؟ موٹا پڑھنا. موٹا، پر موٹا. اچھا، اب را کا تو ہو گیا. رائے ساکنہ. رائے ساکنہ کس کو بولتے ہیں؟ را کے اوپر جزم ہے تو.
را کے اوپر جزم ہے تو رائے ساکنہ. اب رائے ساکنہ کو موٹا باریک کب پڑھنا؟ رائے ساکنہ بولے تختی نمبر 14 کے رائے ساکنہ اور را کے بارے میں ہے. را کو کب موٹا پڑھنا کب باریک پڑھنا بول کے. تو را کو موٹا کب پڑھنا؟ را کے اوپر زبر ہے تو، زبر ہے تو بھی، پیش ہے تو بھی را کو موٹا پڑھنا. جی. را کو باریک کب پڑھنا؟ را کے نیچے زیر ہو تو، ہاں را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک پڑھتے. را کا تو ہو گیا. رائے ساکنہ، رائے ساکنہ کس کو بولتے ہیں؟ را کے اوپر جزم ہے تو، را کے اوپر جزم ہے تو رائے ساکنہ. رائے ساکنہ کو کب موٹا پڑھتے کب باریک پڑھتے؟ رائے ساکنہ کے اوپر تو زبر زیر آتا نہیں، نیچے بھی آتا نہیں، کئی کا تو آلریڈی جزم آ گیا رہتا. تو رائے ساکنہ سے پہلے، ہاں رائے ساکنہ سے پہلے کیا رہے تو رائے ساکنہ کو موٹا پڑھنا؟ زبر یا پیش ہے تو موٹا پڑھنا. ہاں اگر رائے ساکنہ سے پہلے زیر ہے تو باریک پڑھنا، باریک پڑھنا. یہ را کے قاعدے. اس کے بعد تختی نمبر 15 میں آتا ہے، کیا نام تختی نمبر 15 کا؟ حروف قمری حروف شمسی. تختی نمبر 15 حروف قمری حروف شمسی. حروف قمری کتنے ہیں؟ 14 ہیں. 14 حروف قمری کتنے ہیں؟ 14. حروف شمسی کتنے ہیں؟ 14 ہے. حروف شمسی بھی 14 ہے. حروف قمری بھی 14، حروف شمسی بھی 14. ہاں اب تختی نمبر 15 میں کیا سمجھانا چاہتے ہیں؟ الف لام کے بارے میں. قرآن میں الف لام ایک جوڑی کے ساتھ آتا، کہیں بھی آئے تو الف لام ساتھ ساتھ آتا. تو الف لام آیا تو الف لام کے بعد کے لیٹر کو دیکھنا. الف لام کا بعد کا لیٹر اگر حروف قمری میں ہے تو وہاں کیا کرنا؟ صرف، ہاں صرف لام پڑھتے، الف کو نہیں پڑھتے. صرف لام پڑھتے، الف کو نہیں پڑھتے. اگر الف لام کے بعد کا لیٹر حروف قمری میں ہے تو صرف لام پڑھتے، الف کو نہیں پڑھتے. ہاں اگر الف لام کے بعد کا لیٹر حروف شمسی میں ہو تو الف اور لام دونوں کو بھی نہیں پڑھتے. الف اور لام دونوں کو بھی نہیں پڑھتے، چھوڑ دیتے. الف اور لام دونوں کو نہیں پڑھتے، چھوڑ دے کے ڈائریکٹ لیٹر کو اس کے بعد والے لیٹر سے ملا کے پڑھ لیتے. تو یہ حروف قمری کا قاعدہ. حروف شمسی حروف قمری قرآن میں بہت جگہ پہ آتا ہے ایسا. الف لام کٹ ہو جاتا کہیں تو بھی صرف الف کٹ ہوتا، لام کو پڑھتے. تو پھر ایک بار بولیے حروف قمری کتنے ہیں؟ 14. ہاں 14. حروف شمسی کتنے ہیں؟ 14. ہاں الف لام کے بعد اگر حروف قمری والا لیٹر آیا تو لام کو پڑھتے، الف کو نہیں پڑھتے، نہیں پڑھتے. ہاں الف لام کے بعد حروف شمسی والا لیٹر آیا تو الف لام دونوں کو بھی نہیں پڑھتے. جی. اس کے بعد تختی نمبر 16 کا نام کیا ہے؟ لفظ اللہ کا قاعدہ. اللہ کے بارے میں بول رہے. اللہ کا لفظ قرآن میں، اللہ کا لفظ آیا تو کیسا پڑھنا بول کے. تو اللہ کا لفظ قرآن میں اللہ کو ایک جگہ موٹا پڑھنا، ایک جگہ باریک پڑھنے کا رہتا. تو اللہ کو موٹا کب پڑھنا؟ اللہ سے پہلے زبر ہندے یا اللہ سے پہلے پیش آئے تو. اللہ سے پہلے زبر ہے تو بھی موٹا پڑھنا، اللہ سے پہلے پیش ہے تو بھی موٹا پڑھنا. اگر اللہ سے پہلے زیر آیا تو اللہ کو باریک پڑھنا. اللہ سے پہلے زیر آیا تو اللہ کو باریک پڑھنا. باریک پڑھنا. اللہ سے پہلے زیر آیا تو اللہ کو باریک پڑھنا. ہاں باقی پورا لام کہیں تو بھی رہندے قرآن میں وہ لام باریک ہچ پڑھتے. خالی اللہ کے لام کو ایک ہچ موٹا پڑھتے. اللہ کے لام کو ایک ہچ موٹا پڑھتے، باقی کے ہر لام کو بھی باریک پڑھتے. یہ آپ کو تختی نمبر 16. تختی نمبر 17 کا نام کیا ہے؟ تختی نمبر 17 کا وقف کرنے کے قاعدے. وقف کرنے کے قاعدے. وقف کا تو کیا؟ وقف کا معنی رکنا، رکنا، ٹھہرنا، سٹاپ کرنا. وقف کا معنی رکنا، ٹھہرنا، سٹاپ کرنا. تو قرآن کو پڑھتے پڑھتے ایک لمبی آیت ہے، سانس نہیں ہو رہی، بیچ میں رک جانا ہے تو کیسا رکنا؟ یا آیت اینڈ ہو رہی تو اینڈنگ میں کیسا سٹاپ کرنا؟ جیسے گاڑی کو بریک کیسا ڈالنا سکھاتے، ایسا
पढ़ते पढ़ते आयत को काम पे रोकना बोल के तख्ती नंबर 17 में बताते। तो हम लोग जो भी पढ़ते ना, एक लेटर के ऊपर जबर आता, जेर आता, पेश आता, दो जबर आता, दो जेर आता, दो पेश आता, ये पूरे आते रहते हर लेटर के ऊपर। तो वो आए जब कैसा रुकना, तो 3 कायदे हैं इसमें, 4 कायदे समझो, पूरे 4 कायदे। नंबर 1 क्या का, तो जबर है, जेर है, पेश है, दो जेर है, दो पेश है, ये पांचों पर रुकने का तरीका अलग है। ये पांचों पे अगर रुकना है तो वो आखिरी लेटर को वो जबर जेर पेश दो जेर दो पेश हटा दे के जजम डाल देते, जजम डाल के वहां पे सांस तोड़ देते, आयत एंड करते। हाँ, इसमें दो जबर नहीं आया, दो जबर पर वक्फ करना है तो दो जबर पे आके रुकना है तो वहां पे एक जबर को कट करके जो और एक जबर था उसके साथ अलिफ को मिला के पढ़ते, तो अलिफ मद्दा हो जाता, वहां पे वो अलिफ मद्दा हो जाता वो। तो ये दो जबर पे रुकने का। और एक है गोलता। गोलता ता दो किस्म से रहता, एक लंबा तार रहता, एक गोलता रहता। गोलता का कायदा, गोलता के ऊपर अगर गोलता के ऊपर वक्फ करे तो जबर जेर पेश को नहीं देखते, खाली गोलता कुछ देखते। तो गोलता पर वक्फ करना है तो क्या करना, उसे हाय साकिना बना देना, यानी वो ता के दो नुक्ते हटा दे के उसके ऊपर वो जबर जेर क्या रहता कि उसको भी हटा दे के जजम डाल देना, हाय साकिना हो जाता वो। ता को हा बना डालते वक्फ करते वक्त, गोलता को वक्फ करते वक्त हा बना डालते। हाँ, उसके बाद और एक है हुरूफे मद्दा। हुरूफ मद्दा में अलिफ मद्दा है, याय मद्दा है, वाव मद्दा है। इस पर अगर वक्फ कर रहे तो सेम टू सेम वक्फ करना, जैसा है कि वैसा वक्फ, मिला के पढ़े तो भी सेम, रुकाए तो भी सेम। ऐसे ही खड़ा जबर, हाँ अलबत्ता खड़ी जेर और उल्टा पेश में क्या करते, जजम डालते। हुरूफ मद्दा में जहां पे भी हम रुकते, अलिफ मद्दा, याय मद्दा, वाव मद्दा, खड़ा जबर रहे तो सेम टू सेम वक्फ करते। हाँ, लेकिन अगर खड़ी जेर उल्टा पेश है तो वो जेर पेश के सका, उसे उस पे भी जजम डाल के सांस तोड़ डालते। तो ये आके तख्ती नंबर 17 के कायदे, वक्फ करने के कायदे। 18 का नाम क्या है? तख्ती नंबर 18 का तशदीद। तशदीद माहू तशदीद, बोले तो डबल तशदीद, दो दो तशदीदा एक वर्ड में, दो दो तशदीदा आए तो कैसा पढ़ना। तख्ती नंबर 19 क्या नाम है बोलो? मद का बयान। मद, मद का तो क्या, मद का तो खींचना, मद का तो खींचना। मद के कितने किस्म है? तीन। तीन मद के कितने किस्म है? तीन। मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम। फिर बोलो, मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम। हाँ, मद्दे मुत्तसिल किसको बोलते और उसे कितना खींचना। मद्दे मुनफसिल किसको बोलते, उसे कितना खींचना। मद्दे लाजिम किसको बोलते और उसे कितना खींचना, ये मालूम रहना, ठीक है। मद्दे मुत्तसिल को, मद्दे मुत्तसिल को कितना खींचना? 4 सेकंड, 4 अलिफ। मद्दे मुनफसिल को कितना खींचना? 3 सेकंड, 3 अलिफ। मद्दे लाजिम को कितना खींचना? 5 अलिफ, 5 सेकंड, 5 सेकंड। तो मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम। मद्द बोले तो क्या? खींचना। मद्द बोले तो क्या? खींचना। हाँ, मद्दे मुत्तसिल किसे बोलते हैं? मद्द आता ना कुरान में, मद्द का तो मद का डिजाइन देख लेना, दो डिजाइन से आता मद्द। एक ऐसा लंबा एक आके आता, एक थोड़ा सा ऐसा क्रॉस, ऐसा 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 मुड़ के आता। तो दो मद्दा रहते, मद दो मद्दा, दो डिजाइन से आता कुरान में मद। तो कहीं भी रहते, कौन सा भी मद रहते, मद के बाद देखना, मद के बाद अगर हमजा आको है और वो हमजा भी आइन के जैसा रहना, आइन के जैसा। मद के बाद हमजा को कैसा रहना? आइन के जैसा, आइन के जैसा रहना। आइन के जैसा है तो वो मध्य मुत्तसिल बोल को, उसे 4 सेकंड खींचना बोल के मतलब। मद के बाद हमजा आइन के जैसा है तो
اسے کتنا کھینچنا؟ 4 سیکنڈ کھینچنا. 4 الف کھینچنا. مد کے بعد حمزہ عین کے جیسا ہے تو اسے کتنا کھینچنا؟ 4 سیکنڈ کھینچنا. 4 سیکنڈ 4 الف. اچھا غور سے سننا. مد کے بعد حمزہ الف کے جیسا ہے سمجھو. حمزہ کیسا ہے؟ الف کے جیسا ہے تو وہ مد منفصل ہوتا. وہ اسے کتنا کھینچنا؟ 3 سیکنڈ کھینچنا. 3 سیکنڈ 3 الف کھینچنا. ہاں مد کے بعد والے حرف پہ مد ہے، اس کے بعد جو لیٹر رہتا وہ لیٹر کے اوپر جزم تو بھی ہندے یا تشدید رہندے، وہ کیا ہوتا؟ مد لازم ہوتا. وہ کیا ہوتا؟ مد لازم. مد لازم کو کتنا کھینچنا؟ 5 سیکنڈ کھینچنا. کتنا کھینچنا؟ 5 سیکنڈ کھینچنا. 5 سیکنڈ. اب پھر بولو مد کا تو کیا کھینچنا؟ مد کا تو کیا کھینچنا؟ کھینچنا. مد کے کتنے قسم ہیں؟ 3. 3. ہاں کیا کیا نام کیا؟ مد متصل، ہاں مد منفصل، مد لازم. مد متصل کسے بولتے ہیں؟ مد کے بعد حمزہ کیسا رہنا؟ عین کے جیسا رہنا. عین کے جیسا رہنا. مد منفصل کس کو بولتے ہیں؟ مد کے بعد حمزہ کیسا رہنا؟ الف کے جیسا رہنا. الف کے جیسا. ہاں. مد لازم کس کو بولتے ہیں؟ مد کے بعد والے لیٹر پہ جزم نہیں تو تشدید رہنا، مد لازم ہوتا. مد متصل کو کتنا کھینچنا؟ 4 سیکنڈ. 4 الف 4 سیکنڈ. مد منفصل کو کتنا کھینچنا؟ 3 سیکنڈ. 3 الف. مد لازم کو کتنا کھینچنا؟ 5 الف 5 سیکنڈ کھینچنا. تو یہ 19 کی تختی بہت امپورٹنٹ ہے. قرآن میں کہاں کھینچنا کتنا کھینچنا بول کے معلوم ہوتا ہے اس میں. اس کے بعد تختی نمبر 20 ہے. تختی نمبر 20 میں اتنا زیادہ کیا بھی سمجھنے کا نہیں. تشدید بعد حرف مدہ. وَلَلضَّالِّينَ یہاں پہ حروف مدہ آیا، اس کے بعد تشدید آکو ہے. وَلَلضَّا میں مدہ، اس کے بعد تشدید. حرف مدہ کے بعد تشدید آتا. نہیں بولے تو ایسا بھی سمجھ سکتے، حروف مدہ کے بعد تشدید. ٹھیک ہے. ہاں. اس کے بعد آ کے اس میں تختی نمبر 20 میں پورے قاعدے 1 to 20 تک کے پورے قاعدے پریکٹس بھی کرنا نورانی قاعدہ میں. تختی نمبر 21 میں کیا ہے نورانی قاعدہ کے؟ حروف مقطعات. مقطعات کا تو الگ الگ کاٹ کاٹ کے پڑھنا. الگ الگ کاٹ کاٹ کے الف لام میم ایسا الگ الگ پڑھنے والے حروفوں کو حروف مقطعات بولتے. حروف مقطعات. حروف مقطعات. ہاں. اس کے بعد تختی نمبر 22 ہے، وہاں سے کل سمجھیں گے انشاءاللہ. تختی نمبر 22 سے. تختی نمبر 22 کا نام کیا؟ میم ساکن کے قاعدے. میم ساکن. ہاں. میم ساکن کس کو بولتے ہیں؟ میم کے اوپر جزم. میم کے اوپر جزم ہے تو میم ساکن. نون ساکن ایک الگ ہے. نون ساکن کس کو بولتے ہیں؟ نون کے اوپر جزم. میم ساکن بولے تو میم کے اوپر جزم. ہاں. ایسا کون سے بھی لیٹر پہ جزم آیا تو اس کو میم ساکن، بائے ساکن، تائے ساکن، نون ساکن بولتے. اب کیا سمجھنا ہے گا تو میم ساکن ایک ہے، نون ساکن ایک ہے. نون ساکن کے الگ قاعدے ہے، میم ساکن کے الگ قاعدے ہے. نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ 4 قاعدے ہیں. اظہار، اکفا، اقلاب، ادغام. جی. اظہار، اکفا، اقلاب، ادغام، یہ 4 قاعدے نون ساکن کے. اب تختی نمبر 22 میں بول رہے سو میم ساکن کے. میم ساکن کے بھی 3 قاعدے ہیں. 3.
اکفائے شفوی، اظہار شفوی، ادغام شفوی. ہاں، 3 قاعدے. یہ 3 قاعدوں کو کیسا سمجھنا؟ میم ساکن کے بعد والے لیٹر پہ ڈیپینڈ رہتا. جیسا نون ساکن کے 4 قاعدے نون ساکن کے بعد والے لیٹر پہ ڈیپینڈ. نون ساکن کے بعد تا آیا تو اکفا، نون ساکن کے بعد عین آیا تو اظہار، نون ساکن کے بعد با آیا تو اقلاب، نون ساکن کے بعد لام آیا تو ادغام. تو ایسا میم ساکن کے قاعدے بھی میم ساکن کے بعد والے لیٹر پہ ڈیپینڈ رہتا. میم ساکن کے بعد والا لیٹر اگر میم ہے تو، میم ساکن کے بعد والا لیٹر اگر میم ہے تو کیا ہوتا؟ ادغام شفوی کا. تو ہاں کیا کرنا؟ میم کو میم سے ملا کے گنا اکفا کے ساتھ پڑھنا. جی، ادغام شفوی میم ساکن کے بعد میم آیا تو. ہاں، اگر میم ساکن کے بعد با آیا تو اکفا، اکفا، اکفائے شفوی، اکفا کرنا. میم ساکن کے بعد با آیا تو وہاں پہ اکفا کرنا، اکفائے شفوی. اب میم ساکن کے بعد با کو بھی چھوڑ کے میم کو بھی چھوڑے تو پورے لیٹرز کتنے ہیں سو عربی کے الفابیٹس؟ 29. 29 29 میں سے 29 میں سے یہ 2 کو نکال دیے تو با اور میم کو 27. باقی کے 27 27 لیٹرز میں سے کون سا لیٹر بھی آیا تو وہاں پہ اظہار کرنا. میم کو کلیئر سے، میم میں ساکن کیا اس کو کلیئر سے پڑھنا، اظہار، اظہار شفوی. ہاں، تو یہ میم ساکن کے قاعدے. اب ایک بار پھر سے بولیے، میم ساکن کس کو بولتے؟ میم کے اوپر جزم رہنا. ہاں ہاں، میم ساکن کے بعد میم آئے تو کیا کرنا؟ ملا کے گنا اور اکفا کے ساتھ پڑھنا. ہاں، اس کا نام کیا؟ ادغام شفوی. ہاں، میم ساکن کے بعد با آیا تو کیا کرنا؟ اکفا کرنا، اکفائے شفوی. ہاں جی، میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آن دے 29 میں سے با اور میم کو نکال ڈالے تو 27 میں سے کون سا بھی لیٹر آیا تو اظہار. ہاں، کلیئر ظاہر کر کے پڑھنا. تو میم ساکن کے کتنے قاعدے؟ 3. نون ساکن کے 4 قاعدے. کیا کیا 4 نون ساکن کے؟ اظہار، اکفا، اقلاب، ادغام. ہاں جی، یہ تو 22. 23 تختی نمبر 23 کا نام کیا؟ اقلاب. ہاں، یہ اقلاب آ کے نون ساکن کے قاعدوں میں سے نون ساکن کا تیسرا قاعدہ. یہ پہلا قاعدہ اظہار، نون ساکن کا دوسرا قاعدہ اکفا، نون ساکن کا اب تیسرا قاعدہ اقلاب. اقلاب کا معنی کیا؟ بدلنا، بدلنا. اقلاب کا تو بدلنا. ہاں، اب انہوں کیا بول رہے ہیں ہم پہ؟ نون ساکن کے بعد نہیں تو تنوین کے بعد، نون ساکن کے بعد نہیں تو تنوین کے بعد با آیا تو، با آیا تو کیا کرنا؟ نون ساکن کی آواز کو بھی تنوین کی آواز کو بھی، نون ساکن کو بھی تنوین کو بھی کس میں بدلنا؟ میم کی آواز میں بدلنا، میم سے بدل ڈالنا. میم نون زبر من ہوتا، لیکن اگر اس کے بعد با کو ہے تو میم نون زبر من نہیں بولتے، میم زبر مم بولتے. ہاں، تو تختی نمبر 23 میں یہی بتانا ہے. نون ساکن کے بعد نہیں تو تنوین کے بعد با آیا تو کیا کرنا؟ ہاں، نون کو اور تنوین کی آواز کو میم ساکن میں، میم میں بدل ڈال کے پڑھنا.
हाँ, ये आके तख्ती नंबर 23। तख्ती नंबर 24 का नाम क्या है? इदगाम यरमलून। इदगाम यरमलून। इदगाम यरमलून। तनवीन और नूने साकिन के कितने कायदे थे? 4। तनवीन और नूने साकिन के कायदे 4 थे। क्या क्या? इजहार, इकफा, इकलाब, इदगाम। इजहार आके तख्ती नंबर 9 में था, इकफा आके तख्ती नंबर 10 में, इकलाब आके तख्ती नंबर 23 में, इदगाम आके तख्ती नंबर 24 में है। ये तनवीन और नूने साकिन का कायदा है, तनवीन और नूने साकिन का। तो तनवीन बोले तो 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। नूने साकिन बोले तो नून के ऊपर जज़म। हाँ, अब तनवीन के बाद, नूने साकिन के बाद ये 6 लेटर्स में से या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, इसमें हुर्फ इदगाम में है। सो ये 6 लेटर्स में से 2 लेटर्स आए तो एक कायदा है, 4 लेटर्स आए तो एक कायदा है। हाँ, ये 6 में से अगर तनवीन के बाद या नूने साकिन के बाद लाम और रा आया तो वहां तनवीन की आवाज भी कट हो जाती, नूने साकिन भी कट हो जाता। सीधा लेटर टू लेटर मिलाना, रा के साथ मिला लेते, वहां तनवीन को छोड़ देते, नूने साकिन की आवाज को भी छोड़ देते। तो तनवीन के बाद या नूने साकिन के बाद ये हुर्फ इदगाम में से लाम और रा, ये 2 लेटर्स में से कौन सा आया तो भी वहां पे तनवीन कट हो जाता, नूने साकिन भी कट हो जाता। हाँ, अगर तनवीन के बाद या नूने साकिन के बाद बाकी 4 लेटर्स या, वाव, मीम, नून, ये अगर दूसरे कलिमे में आए तो, यानी तनवीन के साथ और नूने साकिन के मिले बगैर दूसरे कलमे में आए तो वहां पे फिर नूने साकिन और तनवीन को फुल गुन्ना के साथ पढ़ना, गुन्ना इकफा फुल करके पढ़ना। तनवीन के बाद या नूने साकिन के बाद या आंदे, वाव आंदे, मीम आंदे, नून आंदे, ये 4 में से कौन सा लेटर भी आया तो वहां पे फुल गुन्ना इकफा करके पढ़ना। 2 कायदे हो गए। और एक कायदा क्या का तो तनवीन या नूने साकिन के बाद ये 4 लेटर सिच या, वाव, मीम, नून उसी कलिमे में नून के साथ मिल को आ रहे, समझो नूने साकिन के साथ मिल को आ रहे, तो वहां पे नून को पढ़ते लेकिन जाहिर करके पढ़ते, ना इकफा करते, ना गुन्ना करते, ना नून को कट कर देते। तो पूरे 3 पॉइंट्स हो गए। नंबर 1, तनवीन और नूने साकिन बिल्कुल कट हो जाता कब? उसके बाजू लाम या रा आया तो। और एक है कि नूने साकिन तनवीन बिल्कुल कट होता नहीं, खाली उसको जाहिर कर दे के जैसा है वैसा पढ़ते। कब? अगर या, वाव, मीम, नून उसके बाजू उसे टच हो को आए तो। और एक क्या का तो तनवीन और नूने साकिन पूरा कट भी नहीं होता, पूरा जाहिर भी नहीं करते, बल्कि उसको नाक में छुपा के गुन्ना इकफा के साथ पढ़ते। कब बोले तो उसके बाद या, वाव, मीम, नून दूसरे कलिमे में आको है तो ये 3 कायदे ये तख्ती नंबर 24 में है, इदगाम यरमलून में। एक है कि तनवीन और नूने साकिन को पूरा कट कर दो, एक है कि कट नहीं करना, खाली जैसा है वैसा पढ़ना जाहिर करके, एक है कि उसको नाक में छुपा के गुन्ना इकफा के साथ पढ़ना। तो ये आके ये 6 लेटर्स के ऊपर डिपेंड रहता है। ये तख्ती नंबर 24। तख्ती नंबर 25 क्या है? रस्मुल खत। रस्मुल खत का तो लिखने का तरीका, राइटिंग, कुरान की राइटिंग। कुरान में बहुत जगह पे क्या लिखे रहता? अलिफ, वाव, या लिखे रहता, लेकिन उनको पढ़ते नहीं। कई को बोले तो राइटिंग का तरीका एक अलग रहता, रीडिंग का तरीका एक अलग रहता, हर लैंग्वेज में रहता वो। इंग्लिश में भी कुछ लेटर साइलेंट हो जाते हैं, ऐसा अरबी में भी कुछ लेटर साइलेंट हो जाते हैं। राइटिंग के अलग है, रीडिंग के अलग है। राइटिंग में आते लेकिन रीडिंग में नहीं आते। उसमें से ये अलिफ, वाव, या है। तो इंडिया के कुरानों में ये अलिफ, वाव, या पे गोल निशान रहता, गोल सर्किल डाल को रहते। अदर कंट्रीज के कुरानों में बहुत कम निशान रहता, पहचान नहीं सकते अदर कंट्रीज के कुरानों में। इंडिया के कुरानों में एक उसके ऊपर गोल निशान डाल को रहता।
کئی کو بولے تو ہماری زبان عربی نہیں نا، عربی لینگویج والے بولے تو وہ نشان رندے نہیں رندے پہچان لیتے. تو اس لیے انڈیا کے قرآنوں میں یہ نشان ڈال کے رہتا. اور ایک دوسری بات کیا ہے کہ تو لفظ انا، لفظ انا ایک ہے، انا الف نون الف، قرآن میں یہ جہاں بھی آندے اس میں نون کے بعد جو الف ہے اسے نہیں پڑھتے. انا رہتا اصل میں لکھنے میں وہ، لیکن ہم پڑھنا کیا، انا. ہاں انا کو انا، انا کو انا پڑھنا. تو یہ صحیح طریقہ. تو یہ دو قاعدے اس میں یاد رکھنا. ایک آ کے الف او یا لکھ کے رہتے اسے نہیں پڑھتے، اور ایک آ کے انا بول کے رہتا قرآن میں کہیں بھی آندے اس کو انا نہیں پڑھنا، انا پڑھنا. اس کے بعد تختی نمبر 26 ہے. 26 کیا کہ تو قرآن پڑھتے پڑھتے ہم لوگ دیکھے رہتے چھوٹا چھوٹا جیم لکھ کو رہتا، تو لکھ کو رہتا، نہیں تو میم لکھ کے رہتا چھوٹا چھوٹا، وہ پورا سگنلز کا. تو قرآن میں کچھ ایسے سینٹینس رہتے اس کو ملا کے پڑھنا ضروری رہتا، اگر ملا کے نہیں پڑھے تو معنی بگڑ جاتا. کچھ سینٹینس ایسے رہتے اس کو رکا کے پڑھنا پڑتا، اگر رکا کے نہیں پڑھے تو معنی بگڑ جاتا. جیسے ایک جملہ ہے اردو کا، اٹھو مت بیٹھو. اٹھو مت بول کے تھوڑی دیر رک جا کے بیٹھو بولے تو کیا مانا، بیٹھ کے رہو، اٹھو نہ کھو بول کے. اگر اٹھو بول دیے پھر مت بیٹھو بولے تو اب کھڑو بول کے مانا، حالانکہ جملہ وہی ہے، خالی روکنے میں فرق ہے. اٹھو پہ تھوڑا گیپ دے کے مت بیٹھو بولے تو ایک مانا ہے، اٹھو مت پہ رک کے بیٹھو بولے تو ایک مانا ہے. تو ایسا قرآن کے سینٹینس میں کچھ رہتے وہاں پہ روکنے کی جگہ اگر نہیں روکے آگے کا ملا کے پڑھ دیے تو معنی الگ آ جاتا، پھر اگر جہاں پہ ملا کے پڑھنا ہے وہاں پہ روک دیے تو پھر معنی الگ آ جاتا. بول کے وہ معنی کا خیال کرتے ہوئے ان نشانوں کو لگے کہ ان نشانوں کی وجہ سے وہ معنی میں بگاڑ نہ آئے، ان نشانوں کی پابندی کرو بول کے. تو کیا کیا نشانیاں ہیں ہم نے اس میں انہوں دیکھو ہی، میم ہے، جیم ہے، تو ہے، قوف ہے، صاد ہے، صاد لام ہے، سکتا ہے. تو ایسے پورے ہے. اس میں سے مین اگر موٹا انداز میں یاد رکھنا بولے تو ایک میم یاد رکھ لینا، میم. میم کا تو وہاں پہ رک جاؤ بول کے، ضروری رک جاؤ بول کے. اور ایک ہے لام الف. لام الف کیا کہ تو آیت کے بیچ میں آیا تو پکا ملا کے پڑھو، وہاں پہ رکنا نہیں. اگر آیت کے اینڈنگ میں آیا تو ہاں وہاں رک بھی سکتے، ملا بھی سکتے. اور ایک ہے سکتا بول کے، سکتا سین کاف تاہا لکھ کے رہتا، اس کا مطلب کیا کہ تو وہاں پہ تھوڑی دیر رکنا لیکن سانس نہیں توڑنا. یہ تین یاد رکھ لینا. اور ایک ہے قرآن میں تین نقطے دو جگہ آتے، ایک جگہ 3 نقطے آتے اس کے نیچے 5 رہتا، پھر اور ایک جگہ 3 نقطے آتے. تو ایک ہی آیت میں یا بازو بازو میں 2 بار 3 نقطے آتے، اس کا مطلب کیا کہ تو ایک جگہ رکو ایک جگہ ملا کے پڑھو. کہیں پہ بھی پہلے رک کے دوسری جگہ ملا کے پڑھ سکتے یا پہلے ملا کے دوسری جگہ رک سکتے. تو یہ وہ نقطوں کی نشانی رہتی. تو ایسا قرآن میں ان نشانیوں کی بھی پابندی کرو بول کے بول رہے. اگر کبھی کبھی کچھ آگے پیچھے بھی ہو گیا تو اتنا زیادہ کیا بھی فرق نہیں آتا، اگر اس کے ساتھ پڑھے تو بہت اچھا رہتا. یہ تختی نمبر 26 ہے. تختی نمبر 27 میں تو کچھ بھی نہیں ہے. 27 میں 1 to 26 تک جتنے قاعدے پڑھے وہ تمام قاعدوں کو ریوائز کرنا، اجرائے قواعد بولتے اسے.